बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। परिंदों को 7 दिन लगातार पानी डालें। 7वें दिन जिसका नाम लोगे आपकी मुट्ठी में होगा, सारी ज़िंदगी आशिक बनकर रहेगा। बहुत ही आसान अमल आज का। और अगर आप चाहते हैं कि आपका जो महबूब है, जिससे आप प्यार करते हैं, जिसको आप अपने ताबे करना चाहते हैं, जिसको आप अपनी मुट्ठी में करना चाहते हैं, आपने बस करना क्या है। आजकल वैसे भी गर्मी का मौसम चल रहा है और परिंदों के लिए वैसे भी पानी का एहतमाम करना चाहिए। एक ये बहुत बड़ा सवाब का काम है। और पानी की सबील ऐसी है, अगर कोई शख्स लाइलाज मर्ज के अंदर है तो अगर वो पानी की सबील लगाना शुरू कर दे, अल्लाह ताला उसका लाइलाज मर्ज ख़त्म कर देते हैं। ये 100% ऑथेंटिक है। ये एक आपको मैंने एक बड़ी अच्छी अमल बता दिया। अगर कोई मतलब खुदा न खासा कोई कैंसर के अंदर है, बीमारी के अंदर है, फालज के अंदर है, या कोई ऐसा मर्ज है कि जिसका इलाज नहीं हो पा रहा, उसको चाहिए कि वो पानी की सबील लगा दे। पानी की सबील लगाएगा, बीमारी उसकी दूर हो जाएगी। ख़ासकर जो बर्स की बीमारी के अंदर होते हैं, जिनके वो सफ़ेद सी जगह जिल्द हो जाती है, वो लोग अगर पानी की सबील लगाएं, अल्लाह ताला उनको बीमारी से शिफा अता फरमा देते हैं। और इस महीनों के अंदर जो परिंदों को पानी डालता है, उसके घर में भी बड़ी रिज़्क की बरकत भी होती है, उसकी हाजतें भी पूरी होती है, मुरादें पूरी होती हैं। जो परिंदे हैं पानी पी के जाते हैं, उसके लिए दुआ भी करते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके लिए काम हो, तो एक तो मौसम भी ऐसा है। तो जैसे गुज़िश्ता कुछ अरसे पहले मैंने एक तस्वीर देखी थी और उस तस्वीर के ऊपर लिखा हुआ था, और एक बिल्कुल ऐसा शख्स है जो बिल्कुल ब्लैक कलर में था, और जो लड़की थी वो इंतहाई हसीन उसके साथ खड़ी हुई थी और दोनों की शादी हो रही थी। तो किसी ने ऊपर कैप्शन लिखा हुआ था कि अम्मी ने पप्पू को कहा कि परिंदों को पानी डाला करो, अल्लाह ताला खूबसूरत बीवी देगा। तो वो रूह अफ़ज़ा डालता रहा, और इतनी यानी उसको भी यानी एक कहने का मकसद ये था कि अगर आप ये काम करते हैं तो अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमा देता है। ये एक जोक के तौर पे है, लेकिन हकीकत है। आप ये डाल के दें, ख़ास कर वो मर्द हज़रात जो शादी के हवाले से परेशान है, परिंदों को पानी डालना शुरू कर दे, अल्लाह ताला जो है वो हसीन बीवी इंशाल्लाह ज़रूर अता फरमाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर इसकी मुकम्मल तफसील आपके सामने शेयर करूँगा, एक एक चीज़ आपके सामने रखूँगा। इंशाल्लाह जैसे बतलाऊँगा उसी तरीके के ऊपर आप अमल करेंगे तो अल्लाह ताला ज़रूर करम फरमाएगा। और ये ज़रूर होता है, ये मत सोचिएगा कि मुफ्ती साहब ने वजीफ़ा बताया इससे काम होगा। ये सोचिएगा कि क्या वो ज़ात जो ऊपर बैठी है इस चीज़ पर कादिर है या नहीं। ये आपने अपने आप से पूछना है कि जो मैं चाह रहा हूँ, मैं चाह रही हूँ और मैं अमल कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो मैं ये देखूँ कि जिसका नाम लेके के, जिसको देख कर और जिसका कलाम पढ़ के मैं ये कर रही हूँ, वो इस चीज़ पर कादिर है या नहीं। अगर अल्लाह आपको ज़हन में ज़ाहिर बात है, कोई शक है अल्लाह कादिर नहीं है, वो तो इस्लाम से खारिज हो जाता है। तो अगर आपके ज़हन में ये चीज़ आती है कि कैसे होगा, वजीफ़े से कैसे होगा, इसको मत देखें। ये देखें कि जिससे हम दुआ कर रहे हैं, जिससे हम मांग रहे हैं, जिससे हम गिड़गिड़ा रहे हैं, जिससे के सामने अपनी फरियादें रख रहे हैं, जिसके सामने हम अपनी दुआएं कर रहे हैं, क्या वो इस चीज़ पर कादिर नहीं है कि स्किन हमारे लिए कि जस्ट वो ऐसे करे तो दिल अगले बंदे का फिर जाए, आपकी मोहब्बत के अंदर पागल हो जाए। गुज़िश्ता दिन एक बहन थी, तो मुझे कहने लगी कि उन्होंने व्हाट्सएप पे भी व्हाट्सएप कमेंट्स में किया था कि मैंने बताया था कि कॉल बैक आएगी, तो उन्होंने कहा कि क्या इमरान खान की भी कॉल बैक आ सकती है। तो मैंने कहा ज़रूर, क्यों नहीं आ सकती है। आपके अंदर ये यकीन होना चाहिए कि मैं जो अमल कर रहा हूँ या कर रही हूँ ऐसा पावरफुल अमल है, और जिससे मांग रही हूँ वो ज़ात ऐसी है कि हर चीज़ पर करने पर कादिर है। तो आप कहीं से भी कहेंगे, अगर आपके दिल में 100% से ज़्यादा यकीन होगा, आपका काम 100% होगा, गारंटी के साथ होगा। ठीक है, आप एक दफ़ा यकीन करके करिएगा। गुज़िश्ता दिन एक भाई थे, वो कहते हैं मुसाहब के और चीज़ें छोड़ें, आपके इन अमलों से जो मेरे दिल के अंदर चीज़ें पैदा हुई हैं वो मैं बता नहीं सकता। नमाज में दिल नहीं लगता था, अब वो करने लग पड़ा। ज़िक्र अज़कार नहीं करता होता था, वो करना शुरू कर दिया। और आपके वज़ाइफ पढ़ते जाए तो मेरे काम आसान होते चले जाते हैं। ये भाई रात को ही मेरी बात हुई उनसे, तो कहते हैं मेरे काम आसान होते चले जाते हैं। तो ये आपने एक बड़ा अच्छा सिलसिला शुरू किया। मैं तो आपको इसकी दुआएं दूंगा, और मैं तो इस चीज़ को बहुत आपको मैं प्रमोट भी करूंगा और लोगों से भी कहूँगा कि मेरे अंदर एक फीलिंग आई है, मेरे अंदर एक अच्छी चीज़ आई है, तो मैं दूसरों के सामने भी इसको शेयर करूँगा।
تو یہ عمل ابھی آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ شیئر کرنے لگوں. آپ سے چھوٹی سی گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو لائک کیجیے گا, چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ضرور کیجیے گا, ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکے. اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے اس فیس بک پہ مفتی بلال احمد قادری, اس کو فالو ضرور کیجیے گا. اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ ضرور لکھیے گا. اور 2 لوگوں کے لیے خصوصی دعا کرتے ہیں اور یہ سلسلہ انشاءاللہ ہمارا روزانہ چلتا رہتا ہے. تو آج کی بھی 2 دعائیں ہیں. آپ کا کام صرف کیا ہے, کمنٹس میں آمین لکھیں, زبان سے آمین کہیں, دل سے آمین کہیں. ہو سکتا ہے آپ کا ہی کمنٹ ہو, تو دیکھتے ہیں. آج کا کہتے ہیں سر میرا مسئلہ حل کر دیں پلیز, میں یہاں کمنٹس میں نہیں بتا سکتی, پلیز آپ مجھے اپنا واٹس اپ نمبر دیں پلیز, میں پریشان ہوں. تو ہمارا نمبر آپ کو پتہ ہے 3 نمبر ہے, 0300928077 آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے. دوسرا 0316171086 تیسرا 0304015378. یہ میرے پروفیشنل نمبر ہے, ٹھیک ہے. ایک میرا پرسنل نمبر بھی ہے جو میں نے کم لوگوں کو دیا ہے, وہ یہاں نہیں بتاؤں گا, اگر بتا دیا تو پھر میرا وہ بھی نمبر پرسنل سے ہٹ جائے گا. بس یہ 4 نمبر ہیں میرے, اور 3 جو ہے وہ آپ کے سامنے شیئر ہے. اس کے علاوہ میرا اور کوئی نمبر نہیں ہے, میرا کوئی اسسٹنٹ نہیں ہے, میرا کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو میرے جگہ پہ بات کرتا ہوں. ہاں اپوائنٹمنٹ کے لیے صرف آپ سے بات کرو, وہ بھی جسٹ اپوائنٹمنٹ دے گا آپ کو کہ فلاں ٹائم آپ نے کال کرنی ہے, ٹھیک ہے. تو آپ اپوائنٹمنٹ نمبر پہ کال کیجیے گا, ٹائم لیجیے گا, انشاءاللہ جی آپ کو فائدہ ہوگا. اگر آپ اپنی اپوائنٹمنٹ خود سے بک کروانا چاہتے ہیں تو ہماری اس ویب سائٹ جو آپ کی اسکرین کے اوپر ہے erohanibook.com, اس کے اوپر جائیں اور اسٹیپ فالو کریں, انشاءاللہ جی میری آپ سے اپوائنٹمنٹ بک ہو جائے گی. اور جو لوگ erohanibook.com اس ویب سائٹ سے جا کے اپوائنٹمنٹ کریں, میں خود ان کو کال بیک کرتا ہوں, ٹھیک ہے. آپ کا نمبر آ جاتا ہے, میں خود ان کو کال بیک کرتا ہوں. تو آپ اس طرح کیجیے, اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں مسائل کو دور فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اور اس کے بعد پھر ہمارے پاس ہیں کہتی ہیں السلام علیکم, پہلے تو وہ پوری بات کیا کرتا تھا, اب پب جی گیم کھیلتا ہے اور بات نہیں کرتا, اور پب جی گیموں نے بہت تباہیاں مچائی ہیں, بہت زیادہ تباہیاں مچائی ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ کے بھی جو محبوب ہے اس کو پب جی کی تباہی سے بچائیں, اور ادھر سے اس کی توجہ آپ کی طرف ہو جائے, اور خوب آپ سے محبت کرے, پیار کرے, باتیں کرے, آپ کو ٹائم دے, آپ کے ساتھ ٹائم کو سپینڈ کرے, اور اللہ تعالیٰ آپ کے درمیان میں خوب اتفاق, اتحاد, محبت اور سب پیدا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. تو چلتے ہیں عمل کی طرف, ٹائم کافی ہو جاتا ہے. اور آپ نے کرنا کیا ہے, ایک آپ نے لینا ہے پیالہ, مٹی کا پیالہ ہو, ٹھیک ہے. مٹی کا پیالہ آپ کو مل جائے گا برتنوں والی دکان سے, وہ آپ نے لینا ہے, ہاتھ جتنا ہو. اس کے اندر آپ نے اپنی محبوب کی تصویر لینی ہے, ٹھیک ہے. اور چھوٹی سی ہو, جتنی چاہے چھوٹی ہو, وہ آپ نے تصویر لینی ہے. اس میں وہ تصویر آپ نے رکھنی ہے محبوب کی. اگر نہیں ہے تو آپ نے نام لکھ کر رکھنا ہے, ٹھیک ہے. تصویر رکھنی ہے. تصویر رکھنے کے بعد آپ نے رات کے ٹائم اس پانی کے اوپر, جو پانی آپ نے پرندوں کو ڈالنا ہے, آپ نے 786 مرتبہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے, بس اول آخر 3 مرتبہ درود شریف دم کر دیں گے. پھر وہ پانی آپ نے صبح پرندوں کو ڈال دیں گے. شام کو پھر نیا پانی لیں, اس کے اندر آپ یہ عمل کریں, اس کو پھر اوپر ڈال دیں. اب وہ جو پیالہ ہے وہ اپنی جگہ پڑا رہے, آپ نے الگ پانی اپنے پاس دم کرنا ہے, پھر جا کے اسی پیالے کے اندر آپ نے ڈال دینا. اس میں سے تصویر یا نام وغیرہ نہیں لکھنا, اگر نام لکھیں گے تو پرچی وہ بیچ میں پڑی رہی. 7 دن لگاتار آپ نے یہ عمل کرنا ہے. جب 7 دن پورے ہو جائیں گے, 7ویں دن جب آپ عمل کریں گے, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے 786 مرتبہ اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ. اس کے بعد آپ نے اپنا نام فلاں علی حب فلاں, یہ آپ نے 111 مرتبہ کرنا ہے, اس پانی کے اوپر دم کر کے اس کو پانی دے دینا. 7 دن پورے نہیں ہوں گے, آپ کو محبوب کی کال بھی آئے گی, آپ کے تابع بھی ہوگا, اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کا ہو جائے گا. صرف 7 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے, اور جس طرح بتایا ہے اسی طریقے سے کیجیے گا, انشاءاللہ العزیز آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اب ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز پہ کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اللہ حافظ.